बहुत अच्छा लग रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं हूं आपका दोस्त खान जहांगीर और जो आप मेरे साथ शाहीन देख रही है, ये शाहीन सिफत मेरे साथ शीरी बारामूला से है। और अगर हम इस छोटी मासूम बच्ची की बात करेंगे, ये वो छोटी मासूम बच्ची है जिसने अपने हाथों से एक डिवाइस बनाई है और उस डिवाइस की से हम कंट्रोल कर सकते हैं जो हर रोज आपके सामने खबरें आती है कि आज फलानी जगह पे फलानी शख्स की मौत हुई है फलानी एक्सीडेंट में, और उसी एक्सीडेंट को कंट्रोल करने के लिए, उन चीजों को बचाने के लिए या उनको कम करने की कोशिश हमारी ये छोटी और मासूम बहन कर रही है। और इसने एक इनोवेशन बनाई है, इसने एक की बनाई है, स्मार्ट की बनाई है। और बात करने की कोशिश करेंगे आज इसी मासूम छोटी से, और इनका ताल्लुक कहां से है, नाम क्या है, और जब से उन्होंने ये सफर शुरू किया है तब किस क्लास में ये जेर तालीम थी और आज किस क्लास में जेर तालीम है, और क्या अचीवमेंट्स इनको मिली है, क्या कामयाबी इनको मिली है, और कहां कहां ये अभी तक गई है, और कहां कहां किस शहर में इन्होंने सफर तय किया है, और किस शहर में उनको एजाज से नवाजा गया है। बहरहाल एक बात मैं आपके सामने जरूर रखना चाहता हूं कि जो आप मेरे हाथ में ये चक देख रहे हैं, ये चक आप एक बार अपनी आंखों से जरूर देखिए, क्योंकि ये चक 10 लाख की चक थी जो इस मासूम बच्ची को मुंबई में मिली है। बहरहाल इस चक के हवाले से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे इस मासूम बच्ची से। आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद है। और 2021 में हमने आपके साथ गुफ्तगू की थी, एक छोटी सी स्टोरी हमने चलाई थी, उसके हवाले से अगर हम आज बात करेंगे कि आज आप 11th क्लास में जेर तालीम है। पहले हमारे नाज़रीन को आगाह कर दीजिए, आपका नाम क्या है, आप किस स्कूल से अभी बिलोंग करती हो, किस क्लास में पढ़ती हो और कहाँ रहती हो? मेरा नाम शाहिदा बानो है, मैं शेरी इलाके में रहती हूँ और आज मैं 11th क्लास में पढ़ती हूँ। जो आपने डिवाइस बनाई है, इस डिवाइस का नाम क्या है और इस डिवाइस से हम क्या कर सकते हैं? जो मैंने डिवाइस बनाया है उसका नाम है स्मार्ट की। ये एक ऐसी स्मार्ट की रहेगी जैसे हमारे फोन में फिंगरप्रिंट होता है, ऐसा ही फिंगरप्रिंट हम चाबी में भी लगेगा, क्योंकि जो छोटे बच्चे हैं वो गाड़ी चलाते हैं जिससे बहुत रोड एक्सीडेंट्स होते हैं, तो इसलिए मैंने ये चाबी बनाई। इसमें ए जो लेसन नंबर डिटेक्ट होंगे, क्योंकि जैसे हम इसको फिंगर करेंगे तो लॉक ओपन हो जाएगा, तब हम उसमें चाबी लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, जो छोटे बच्चे गाड़ी चलाते हैं जिससे रोड एक्सीडेंट्स होते हैं वो नहीं हो जाएंगे इससे। अभी तक ये जो सफर आपका शुरू हुआ था, किस स्कूल से हुआ था ये सफर शुरू, और किस ने आपको इस चीज में मदद की थी, गाइड किया था? जब मुझे ये आइडिया आया था, मैं गवर्नमेंट बॉयज मिडिल स्कूल में पढ़ती थी, तो वहाँ मुझे सपोर्ट किया, रियाज सर ने बहुत सपोर्ट किया, वो मेरा गाइड टीचर रहा। तब किस चीज ने आपको मोटिवेट किया, नहीं मुझे अगर बनानी है ये डिवाइस ही बनानी है, डिवाइस को ही क्यों चुना आपने? क्योंकि मतलब बहुत रोड एक्सीडेंट्स हुए, इसलिए हमारे गांव में भी एक एक्सीडेंट हुआ जिससे 3 लोग एक ही घर से मर गए थे। 3 लोगों की मरने की वजह ये थी कि एक छोटा बच्चा गाड़ी चला रहा था। इसी से मुझे ये आइडिया आया और इस पर सोचने का मतलब मेरे ब्रेन पर बहुत असर पड़ा, इफेक्ट पड़ा मेरे ब्रेन पर, इसलिए मैंने ये बनाया। उसके बाद क्या जर्नी रही, कहाँ कहाँ आपने अपने इस टैलेंट को दिखाया है, निखारा है? पहले मेरी डिस्ट्रिक्ट लेवल हुई इसकी, तो मैं वहाँ फर्स्ट आई, स्टेट लेवल पर मैं सेकंड आई, और फिर मैं टॉप 60 में मेरा नाम आया था पूरे इंडिया में। तो फिर मैं नेशनल टेक्नोलॉजी वीक में भी गई, फिर द इन्वेंटर चैलेंज शो में भी मैं पूरे इंडिया में विनर रही, तो मुझे 10 लाख रुपीज वहाँ पर मिले। बहुत सारे चैलेंज आए, क्योंकि मतलब कोविड चल रहा था, जो भी मतलब जिसको भी मतलब हम जब कश्मीर यूनिवर्सिटी गए वहाँ भट्ट साहब था, हमने उसको सब कुछ बताया अपने आइडिया के बारे में। कोविड की वजह से वो उनकी डेथ हो गई, तो अब बहुत प्रॉब्लम आई, यहाँ से जाना था वहाँ पर भी कश्मीर यूनिवर्सिटी 56 किलोमीटर, सब बहुत ये मतलब प्रॉब्लम आई सामने कोविड की वजह से। इसके बाद आपने अपना सफर आगे बढ़ाया, कहाँ कहाँ आप गई, दिल्ली के अंदर या मुंबई के अंदर या पुणे के अंदर? मैं मुंबई गई, फिर पुणे में मैंने पुणे यूनिवर्सिटी में मैंने अपना प्रोटोटाइप बनाया, और कश्मीर यूनिवर्सिटी में मैंने अपना प्रोटोटाइप बनाया। अब मैं तीसरा प्रोटोटाइप गवर्नमेंट हाई सेकेंडरी स्कूल फतेहगढ़ में। अभी क्या प्लान है? हाल ही में आपका नाम सिलेक्शन में आया है कि आपको अब जापान जाना है, जापान जाके
آپ کس امید کے ساتھ ابھی جاپان جا رہے ہو کہ کیا آپ اپنے ملک ہندوستان کے ساتھ ساتھ اپنے جموں کشمیر کو روشن کرنا چاہتی ہے؟ ہاں، جیسے اب میں جاپان کے لیے سلیکٹ ہوئی ہوں تو میں جموں کشمیر کے ساتھ ساتھ اپنے انڈیا کا نام بھی روشن کروں گی، اپنے اسکولس کا نام بھی روشن کروں گی، کیونکہ ایک چھوٹے گاؤں کی لڑکی بہت مطلب انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ اپنا آئیڈیا مطلب بتائے اور انڈیا کو سلیکٹ کرے، اور اپنے میں حالانکہ کشمیر کی لڑکی، کیونکہ یہاں پر زیادہ فوکس ان چیزوں پر نہیں کرتے ہیں، اس لیے مطلب مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ میں انڈیا کو ریپرزینٹ کروں گی. اگر ہم اس چھوٹے گاؤں کی بات کریں گے، ڈسٹرکٹ بارامولہ سے تقریباً 10-20 کلومیٹر دوری پر واقع بھی ہے، اور کافی گھنے جنگلات ہیں، یہاں پہ پہاڑی علاقہ ہے، اور کس طرح سے آپ اپنے آپ کو یہاں پہ موٹیویٹ کر رہی ہو کہ نہیں مجھے ان جنگلوں سے اب نکلنا ہے، مجھے اس اب علاقے اپنے یہ جو شیری علاقہ ہے اب اس سے نکلنا، جاپان جانا ہے یا کسی اور کنٹری میں اپنے علاقے اپنے ملک ہندوستان کو ریپرزینٹ کرنا ہے، کس طرح کے چیلنجز رہے آپ کو؟ بہت سارے چیلنجز رہے، جیسے میں ممبئی گئی تھی تو بہت سارے چیلنجز رہے کہ اصل میں گھر والوں کا سپورٹ بھی ضروری ہے، اگر مجھے گھر والے سپورٹ نہیں کرتے تو شاید میں اس گاؤں سے باہر نہیں جا پاتی، تو مجھے گھر والوں نے بہت سپورٹ کیا، اور جو میرا گائیڈ ٹیچر تھا ریاض سر، اس نے بھی مجھے بہت سپورٹ کیا ان چیزوں میں، اس لیے میں اس گاؤں سے، اور میرا شوق بھی تھا، کیونکہ پھر جب انسان ایک جگہ سلیکٹ ہوتا ہے تو پھر شوق بھی بڑھ جاتا ہے کہ میں باہر جاؤں. اب اگر ہم اس ڈیوائس کی بات کریں گے، اس ڈیوائس میں کیا خاص آپ نے ابھی تک ماڈیفائی کیا ہے؟ جیسے پہلے فنگر پرنٹ سے ہی لاک اوپن ہو جاتا تھا، تو اب میں نے اس میں ایڈ آن کیا ہے کہ فنگر پرنٹ سے انجن اوپن ہو جائے. انجن اوپن؟ ہاں، انجن اوپن ہو جائے، چابی کی کوئی کام نہیں رہے گا چابی میں، ان چیزوں میں. اگر چھوٹے بچوں کی اگر ہم بات کریں گے، کیا یہ چابی لے کے چھوٹا بچہ اپنی گاڑی کو چلا سکتا ہے؟ نہیں، کیونکہ اس میں ایج اور لائسنس نمبر مطلب ڈیڈکٹ ہوں گے، کیونکہ جو لائسنس نمبر دیتے ہیں وہ 18 سے ابو دیتے ہیں، 18 سے بلو نہیں دیتے، تو اس سے کیا ہوگا جو چھوٹے بچے وہ گاڑی نہیں چلا پائیں گے. آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کی سے اب ہماری وادی کشمیر کے ساتھ ساتھ پوری دنیا کے اندر اب اس میں کمی آئے گی؟ ہاں، مجھے پورا یقین ہے، کیونکہ میں 3 سالوں سے اس پروجیکٹ پر کام کر رہی ہوں، اور مجھے پورا یقین بھی ہے کہ اس پروجیکٹ سے، اس ڈیوائس سے جو ہماری قیمتی جانیں ہیں وہ بچ جائیں گی. آخر پہ کوئی میسیج، کیونکہ آپ کو اب نومبر میں جاپان جانا ہے، جاپان جانے سے پہلے کوئی ایسی میسیج آپ پہنچانا چاہتی ہو ہمارے ان بچوں کے لیے، ان طالب علموں کے لیے جو کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن آئیڈیا نہیں ہے ان کے لیے، یا آئیڈیا نہیں ہے ان کے سامنے، کیا میسیج دینا چاہتی ہو آپ؟ جیسے میں یہ کہتی ہوں کہ آئیڈیا وہ نہیں ہے کہ جیسے آپ کو پہلے آئیڈیا آ جائے، کیونکہ ہمیں پہلے پرابلم دیکھنی ہے، جو بھی پرابلم کو سلیوشن ڈھونڈتا ہے وہ آئیڈیا ہوتا ہے. تو اب میں نہیں کہہ رہی ہوں کہ سب کو آئیڈیا آ جائے، وہ اور بہت سارے فیلڈس ہیں جن میں بچے کام کر سکتے ہیں، مطلب بہت ساری فیلڈ، مطلب انٹرسٹ ہونا چاہیے، انٹرسٹ امپورٹنٹ ہے ہر کسی چیز میں، تو جس میں انٹرسٹ ہے اس میں آگے بڑھ جائیں. اگر ہم ATL لیب کی بات کریں گے، وادی کشمیر میں حال ہی اس چیز کو فی الحال یہاں پہ امپلیمنٹ کیا گیا ہے، ہر ایک ہائر سیکنڈری لیول میں ایک لیب ہوتی ہے. اس لیب کی اگر ہم بات کریں گے، کس طرح کا سپورٹ آپ کو اپنے ٹیچرز کا رہتا ہے، اور کیا بتانا چاہو گی اس لیب کے حوالے سے؟ ہاں، جیسے میں اٹل ٹنکرنگ لیب کے بارے میں یہ بتاؤں گی کہ مطلب کہ نریندر مودی نے بہت اچھی فیسلٹی رہی کہ اٹل ٹنکرنگ لیب دی ہر کسی اسکول کو، کیونکہ اس سے مطلب بچوں کو بہت فائدہ پہنچتا ہے. کیونکہ پہلے ہی دیکھو کہ جو مجھے آئیڈیا آیا تھا 2022 میں، تو اس کے بعد پھر میں کشمیر یونیورسٹی گئی، اگر مجھے یہیں پر ہوتی اٹل ٹنکرنگ لیب یا کوئی بھی لیب، میں اپنا جو پروٹوٹائپ وہ یہیں پہ بناتی، مجھے کوئی چیلنج نہیں آتے، مجھے یہاں سے وہاں جانا پڑتا تھا، کیونکہ اب تب نہیں تھی اویلیبل یہاں پر اٹل ٹنکرنگ لیب، تو مجھے بہت پرابلم ہوتی تھی کہ میں یہاں سے کشمیر یونیورسٹی تک جاتی تھی. تو اب ہمارے اسکول میں، گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول میں بھی ہے ایک اٹل ٹنکرنگ لیب، میں تیسرا پروٹوٹائپ وہاں پر ہی بنا رہی ہوں گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول میں. تو مطلب وہاں بھی بہت سارے بچے ہیں. ہماری حال ہی میں ایک مطلب لڑکا سلیکٹ ہوا ہے، انظر اس کا نام ہے، وہ بھی نیشنل لیول تک پہنچا ہے اپنے آئیڈیا کی وجہ سے. مطلب اٹل ٹنکرنگ لیب میں ہی اس نے سب کچھ کیا. مطلب بہت سارے بچے جاتے ہیں اٹل ٹنکرنگ لیب کے تھرو نیشنل لیول تک. اگر ہم آپ کے بابا کی بات کریں، والد محترم کی بات کریں کہ آپ کے بابا کیا کر رہے ہیں؟ جو میرے باپ ہے وہ لیبر ہے، مطلب وہ مزدوری کرتے ہیں، کھیت میں کام کرتے ہیں وہ.
नाज़रीन, ये बात कर रही थी, गुफ्तगू कर रही थी हमारे साथ शाहिदा बानो, जिनका ताल्लुक शीरी डिस्ट्रिक्ट बारामूला से है। और अगर हम इस मासूम बच्ची की बात करेंगे, अभी ये क्लास 11th में ज़ेर तालीम है, गवर्नमेंट हाई स्कूल फतेहगढ़ के अंदर ये ज़ेर तालीम है, लेकिन कारनामा बहुत बड़ा है, इरादे बहुत बड़े हैं। और बिल्कुल ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इस मासूम बच्ची ने अभी 11th क्लास में ज़ेर तालीम है, इसने 10 लाख अपनी घर लाई है। अगर आप भी अपने बच्चों की अच्छी तरह तरबियत करना चाहते हैं, आपके शहर या आपके इलाके में जरूर हायर सेकेंडरी होगी, वहां पे ATL लैब का जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में 2022 के दौरान हर एक हायर सेकेंडरी में ATL लैब का एहतमाम किया है। अब आपके बच्चों को श्रीनगर या जम्मू या दिल्ली या किसी और शहर में सीखने के लिए जाना नहीं है। अगर उनके अंदर कोई टैलेंट है, अब वो लोग अपने टैलेंट को निखारने के लिए, अब वो लोग अपने टैलेंट को उभारने के लिए अपनी हायर सेकेंडरी लेवल में अटल टिंकरिंग लैब में पढ़ सकते हैं और कोई डिवाइस भी बना सकते हैं जो भी इनके मन में आएगा। अब ये बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव है, बिल्कुल तारीफों के काबिल है ये बच्ची। और जिस मासूम बच्ची ने इस छोटी उम्र में बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है, अब हम उम्मीद जाहिर करेंगे कि अब इस मासूम बच्ची को नवंबर के महीने में जापान जाना है और जापान के अंदर इसको अपने मुल्क हिंदुस्तान के साथ साथ जम्मू कश्मीर को रिप्रेजेंट करना है। और इसने जो स्मार्ट की बनाई है, उस स्मार्ट की के जरिए अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करेंगे, अपनी इंडिया की बात करेंगे, अब हम उस स्मार्ट की के जरिए से ये जो रोजमर्रा की जिंदगी में ये हादसे पेश आते हैं, उनको कम कर सकते हैं, उनको बिल्कुल कंट्रोल कर सकते हैं। बहरहाल बात कर रही थी हमारे से शाहिदा बानो, जो कि ज़ेर तालीम है फतेहगढ़ हायर सेकेंडरी में। और इस मासूम बच्ची ने आपके सामने सब कुछ रखा, हमारे साथ गुफ्तगू की। इस वीडियो को आप जरूर देखिए और अपने बच्चों को जरूर दिखाइए, क्योंकि आपके बच्चे आपका फ्यूचर है, आपके बच्चे आपका मुस्तकबिल है। उन बच्चों को इसका वीडियो और ये 10 लाख की चक जो आपके सामने है, ये भी दिखाइए।